अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। नवाज शरीफ ने फैसला सुना दिया और शहबाज शरीफ को एक पावर डोज भी लगा दी है। और नवाज शरीफ ने अपने फैसले में शहबाज शरीफ साहब को आगाह कर दिया कि पैन तुसी वापस जाके की करना है तो किमें करना है। और इस सूरत हाल में उनका ये कहना है कि तू वज़ीर आज़म है भाई, वज़ीर आज़म बन के दहा, ज़रा अपना जो अथॉरिटी है और अपनी जो ताकत है इसको ज़रा इस्तेमाल करके दिखाओ। अदरवाइज़ ये दबाव शबाव जो है ये आते जाते रहते हैं। इन दबाव को फेस करना ही असल में सियासत है और उसके अंदर से अपने लिए कोई ना कोई गुंजाइश हासिल करना ही ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। और मौजूदा हालात में जिस तरह की हम सियासी कीमत अदा कर चुके हैं, हम मज़ीद सियासी कीमत अदा करने की पोजीशन में नहीं हैं। लिहाजा डट जाओ, हर तरह के दबाव का सामना करो और जो फैसला तुमने करना है मेरे भाई वो फैसला कर गुजरो। और उस फैसले के लिए जो मुनासिब वक्त है वो वही है जब ये काम अपने बिल्कुल मंतकी अंजाम के नेड़े नेड़े लगा होगा, 2-3 दिन पहले, तब ये फैसला कर देना। उससे पहले इसकी अनाउंसमेंट की किसी भी सूरत कोई ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब ने बहुत ज़्यादा मशवरे भी दिए हैं शहबाज शरीफ साहब को। और उनको ये कहा भी है कि जत्थों की सियासत ना पहले मानी गई है, ना हम जत्थों की सियासत को पहले तस्लीम करते थे, ना अब तस्लीम करते हैं, और ना ही जत्थों के ज़रिए इम्पोज किए जाने वाले फैसले को किसी भी सूरत कबूल किया जाएगा। अब ये जो सूरत हाल आई है सामने लंदन के अंदर, और इस बात की तस्दीक मुस्लिम लीग नून में शरीफ फैमिली के अंदरूनी ज़राए ने भी की है। और शहबाज शरीफ साहब के हमरा लंदन जाने वाले मुस्लिम लीग नून के एक अहम तरीन और सरकर्दा लीडर जनाब ख्वाजा आसिफ साहब, जो वज़ीर दिफा भी हैं और मौजूदा हालात में अदरवाइज़ पाकिस्तान के अंदर वज़ीर दिफा की कोई वैल्यू नहीं होती। वो बेचारा जो है ना बस आनिया जानिया ही करता है, गाड़ी के आगे झंडा लगा होता है, इसके अलावा उसकी कोई अहमियत नहीं होती। क्योंकि यहाँ पर दिफा का मामला जो सारे का सारा है वो रिलेट करता है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास, और वज़ारत दिफा जो है वो सिर्फ एक लेटर बॉक्स का काम करती है। उधर से लेटर आ गया, वज़ारत दिफा ने डायरी नंबर लगाया और डायरी नंबर लगा के वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट को भिजवा दिया। इसके अलावा पॉलिसी मैटर्स के अंदर वज़ारत दिफा का कोई काम नहीं होता। लेकिन इन दिनों के अंदर 3 साल के बाद जब नवंबर आता है तब वज़ारत दिफा और वज़ीर दिफा का थोड़ा सी इंपॉर्टेंस बन जाती है। क्योंकि हर बंदा जाकर उन्होंने पूछा पाइन दसो की होने वाला है, कौन सी खिचड़ी पकने वाली है, कौन सा नया चीफ आ रहा है। और इस सूरत हाल के अंदर उनको मीडिया के ऊपर आने का भी मौका मिलता है, अपनी बात करने का भी मौका मिलता है। क्योंकि वो जो समरी आनी है GHQ से, उसने आना है वज़ारत दिफा में, और फिर वज़ारत दिफा से जाना है उसने CM सेक्रेटेरिएट, और इसी तरीके से PM सेक्रेटेरिएट से वापस वज़ारत दिफा, और उसके बाद GHQ। यानी ये वो प्रोसीजर है जिसके अंदर वज़ारत दिफा की थोड़ी बहुत अहमियत तो हो जाती है। अलबत्ता जो सूरत हाल है उसके अंदर लोगों का ये मानना है कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब को इस बारे में आगाह किया है कि भाईजान जो फार्मूले, जो तजावीज़ आप तक पहुंच रही थी, वो तजावीज़ और फार्मूले मुझ तक भी आ रहे हैं, मुझ तक भी पहुंचे हैं वो तमाम चीज़ें। इसलिए ये जो काम है ना ये वाला, इसके अंदर किसी तरह की घबराहट की ज़रूरत नहीं है। बल्कि नवाज शरीफ साहब ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात के अंदर कि एक्सटेंशन का लफ्ज़ मेरी डिक्शनरी में नहीं है। और उन्होंने कहा जनाब आप मेरा रिकॉर्ड उठा के देख लें, बतौर वज़ीर आज़म मैंने बहुत सारे जो हैं चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ, तकरीबन 5 चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट की है, किसी को भी मैंने एक्सटेंशन नहीं दी और बेशुमार दबाव भी बर्दाश्त किया। और इस सिलसिले में अभी तो ताज़ा तरीन मिसाल रहील शरीफ साहब की भी इस वक्त ज़ेर बहस है। अलबत्ता उनका ये कहना था कि ये जो चीज़ें हैं इसको कतई नज़र रखो, फोकस करो अपनी जो इस वक्त काम है उसके ऊपर। और जो MBS का दौरा आ रहा है, यानी मोहम्मद बिन सलमान साहब का जो दौरा आ रहा है, उसके ज़रिए अपना जो इकॉनमी का रिवाइवल है और लोगों को रिलीफ देने का जो काम है इसकी तरफ फोकस किया जाना चाहिए। अलबत्ता जो मुख्तलिफ ज़राए हैं उनका ये कहना है कि ये जो फ़ैसला लेना है ना मौजूदा हुकूमत के लिए, वो इतना ज़्यादा आसान भी नहीं है। ये बात अब ऑलमोस्ट फाइनल हो चुकी है कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने अब चूँकि अलविदाई दौरे करना शुरू कर दिए हैं, लिहाजा वो जा रहे हैं। लेकिन जो दूसरी जानिब है यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब, वो अपनी एक ख़ास सिमत के ऊपर काम करें। बल्कि कोई इतलात भी आ रही हैं, कोई इस्तिखारे कहेगी ना कि जनाब कोई इस्तिखारा भी जो है वज़ीर वो जो है किया जा रहा है कि जनाब ज़रा इस्तिखारा करके पता लगे कि
یہ جو نیا جو چیف آف آرمی سٹاف ہے یہ کون ہو سکتا ہے، ممکنہ طور پہ کوئی ساڈی مرضی دا کوئی ایسا بندہ ہے جس کا ہماری طرف کوئی رجحان ہو. اس قسم کی چیزیں بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس قسم کی چیزیں چل رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کی موجودگی کے اندر اس طرح کی بات کو یقینی طور پر خارج از قیاس نہیں قرار دیا جا سکتا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہے کہ میجر جنرل فیصل نصیر صاحب جو ڈی جی سی ہیں، عمران خان صاحب نے ان کو اپنا ٹارگٹ رکھا ہوا. اس وقت اگر دیکھا جائے تو ٹارگٹ نمبر 1 عمران خان صاحب کا کوئی اور نہیں ہے بلکہ ڈی جی سی ہیں. اب ڈی جی سی کے ساتھ ایک ملاقات کا تو خود انکشاف کر دیا سلمان احمد صاحب نے، جو جنون گروپ والے جو عمران خان صاحب کے ساتھ کنٹینر پر موجود ہوتے ہیں. اب اس کے حوالے سے کل ایک اور شخصیت سامنے آئی ہے، اور وہ ہے میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکڑی صاحب. اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے بہت ہی قریبی ساتھیوں میں ہیں، اور بانی اراکین میں لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ بانی اراکین میں بھی شامل ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو مختلف رابطے ہو رہے تھے بیک چینل کے اندر، تو اس کے اندر بھی انہوں نے کوئی برج کا کردار ادا کیا بہت ساری شخصیات کے ساتھ مختلف لوگوں کے رابطے کرانے میں. اور یہ سلمان صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات کو بھی ارینج خرم حمید روکڑی صاحب نے کرایا تھا، بلکہ کل انہوں نے حامد میر صاحب کے ساتھ جو کیپٹل ٹاک ہے اس میں وہ آئے، اور انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ میں نے عمران خان کے کہنے پر 3 مرتبہ ڈی جی سی میجر جنرل جو ہے فیصل نصیر صاحب ان کے ساتھ ملاقاتیں ارینج بھی کرائی ہیں، اور ملاقاتیں کرائی بھی ہیں. اور اس کا صلہ یہ مل رہا ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کا جو گالم گلوچ برگیڈ ہے وہ اب میرے پیچھے پڑ گیا ہے، کہ میں نے ایک ٹی وی چینل کے اندر بیٹھ کر اس بات کا اظہار کر دیا تھا کہ جناب میں ملاقات کرائی ہے. اچھا، یہ تو انہوں نے بات کر دی، ملاقات کرائی ہے نہیں کرائی، جب آپ پارٹیوں کے اندر ہوتے ہیں تو اس قسم کی چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن اب پی ٹی آئی نے ایٹ لارج اس بات کا اظہار شروع کر دیا کہ اب میجر کون ہے، یہ خرم حمید روکڑی کون ہے، ہم تو اس کو نہیں جانتے. بے شمار لوگ آتے ہیں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تصویریں اترواتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہو گیا کہ ہم ہر ایک بندے کو جانتے ہیں. فواد چودھری صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہے، اس کے اندر بھی انہوں نے یہ بات کی ہے. جو شہباز گل صاحب ہیں انہوں نے کہا جناب یہ کون ہے، جس مرضی بندے کو دل کرتا ہے اٹھا کے پاکستان تحریک انصاف کا لیڈر بنا دیتے ہیں اور اس کو میڈیا پر لے آتے ہیں. جیو کے اب تو یہ حالات ہو گئے ہیں، تو اس کے اوپر نا پھر یہ جو میجر خرم حمید روکڑی صاحب ہیں انہوں نے بے شمار جوابات دیے، تصویریں شو کر دیں کہ جناب عمران خان کے ساتھ اس موقع پر تصویر ہے، عمران خان کے ساتھ وہ مختلف ایونٹس کی انہوں نے تصاویر دے دی ہیں. اب اس کے اندر جو ڈیولپمنٹ ہے، یہ جو ذکر میں نے آپ کے ساتھ کیا ہے، اس کے اندر فواد چودھری صاحب کا ایک ٹویٹ ہے جو بہت ہی زیادہ موجودہ حالات میں میری نظر میں وہ بڑا زیادہ منی خیز ہے، کیونکہ اس ٹویٹ کے اندر فواد چودھری صاحب نے ایک نئی وہ جو ہے نا چیز وہ سامنے لے کے آیا ہے. انہوں نے کہا جناب پاکستان میں مسلمہ طور پر 2 سیاسی قوتیں ہیں. لفظ سیاسی کو آپ نے ذرا مد نظر رکھنا ہے. 2 سیاسی قوتیں ہیں، ایک ہے عمران خان اور دوسری ہے پاکستان کی فوج. یعنی انہوں نے پاکستان کی فوج کو ایک سیاسی قوت کے طور پر اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے اس کے اندر جو باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو نہ صرف سیاسی قوت تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے بلکہ اس بات کا تاثر دیا ہے کہ یہ 2 ہی ہیں، اور ہمیں جو ہے پاکستانی فوج اور پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کو دونوں کو ایک سمت میں ہو کر کام کرنا چاہیے، اور فوج اور عمران خان کے درمیان فاصلے پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں. فاصلے کم ہوں گے تو پاکستان میں استحکام آئے گا. فوجی قیادت سمجھے وہ کوئی علیحدگی پسندوں یا دہشت گردوں سے جنگ نہیں لڑ رہے، یہاں بندوق نہیں آئیڈیاز چاہیے. یعنی یہ جو ہے نا، یہ جو میں نے ابھی آپ سے ملاقات کا ذکر کیا، یہ ایک نئی کوشش کے طور پر اس کو تعبیر کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر بھی بدنیتی جو ہے وہ آپ کو اس ٹویٹ کے اندر بڑے واضح طور پر نظر آتی ہے. پاکستان کی فوج یقینی طور پر ماضی کے اندر بھی وہ سیاسی معاملات کے اندر مداخلت کرتی رہی ہے. عمران خان صاحب کا ٹینیور تو یہ ہائیبرڈ رجیم کے حوالے سے ایک سنہری دور کنسیڈر کیا جاتا ہے. یہاں پر تو اسمبلی کے اندر کورم پورا کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ ٹیلی فون کرائے جاتے تھے.
उस वक्त तो ये सब को पता, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। खुद इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में इस बात को तस्लीम किया है कि जनाब मुझे तो हर एक काम के लिए ज़रूरत पड़ती थी, बिल मंजूर कराना हो तो मैं फ़ोन कराता था, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो तो मैं फ़ोन कराता था, बिल मंजूर कराने हो फ़ोन कराता था, हाज़िरी यकीनी बनानी हो तो फ़ोन कराता था। इमरान खान साहब ने खुद ये बात मानी है। अब अगर इमरान खान साहब खुद ये बात मान रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इस बात में हकीकत है। अब इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब ने खुद इदारे को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। अब चूंकि एक इंस्टीट्यूशनल डिसीजन हो चुका है और कि जनाब हमने गैर जानिबदार रहना है, हमने सियासी अमल के अंदर किसी तरह की मुदाखलत नहीं करनी, और ये बात इमरान खान साहब को तस्लीम करना उनके लिए बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि उनका इक़्तिदार से हटाए जाने के पीछे फौज का न्यूट्रल होना ये एक बुनियादी एलिमेंट था, क्योंकि वो जो बाइंडिंग फोर्स थी जो उनके अलाइज को इमरान खान साहब के साथ जोड़ के रखती थी, वो जो मैजिक गम थी वो दरमियान में से निकल गई तो सब बिखर गए। और इस बिखराव को जो है वो कैच किया एक पॉलिटिकल कुव्वत ने, यानी मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद ने, और उसने नेशनल असम्बली के अंदर अपनी अक्सरियत को साबित कर दिया। और इस अक्सरियत के अंदर इमरान खान साहब की जमात का एक मुनहरफ वोट भी शामिल नहीं है। इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब इस सारी सूरत हाल से फ़ौज के ऊपर नाखुश हैं और वो इसका इजहार करते चले जा रहे हैं। अब फवाद चौधरी साहब ने फ़ौज को बाज़ाब्ता तौर पर एक पॉलिटिकल कुव्वत करार दे दिया है, और ये यकीनी तौर पर एक और हमला, मेरी नज़र में ये एक और हमला है, क्योंकि इसी ट्वीट के अंदर उन्होंने एक जानिब पैरों को हाथ लगाया है, उसको पैर पकड़ने की कोशिश की है, दूसरी जानिब टांग खींचने की भी उन्होंने भरपूर कोशिश की है कि यार मैं किसी तरह की टांग खींचदा तो ये टांग खींचना ही बेहतर होगा, क्योंकि अदरवाइज सूरत हाल मेरे काबू में नहीं आएगी, और इसके लिए ही उन्होंने ये ट्वीट किया। अब अगर हम देखें कि मौजूदा हालात में ये जो बन रही है इस वक्त सिचुएशन, वहाँ पर जो हालात हैं वो इस वक्त एनीबॉडीज़ गेम नहीं है। अगर मेरी दानिस्त के अंदर जो इस वक्त पावर गेम है वो इमरान खान साहब यकीनी तौर पर सड़कों के ऊपर लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और वो सड़कों के ज़रिए अपना जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर वो ख़ुद इस बात को तस्लीम भी कर रहे हैं कि उनको इदारे के अंदर से इंफॉर्मेशन मिल रही है, CNN को इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने, TRT को इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने ये बात की, उसके बाद लाहौर के अंदर जर्नलिस्टों से गुफ्तगू करते हुए भी उन्होंने ये बात की, शौकत खानम हॉस्पिटल के अंदर जब उन्होंने पहली मर्तबा प्रेस कॉन्फ्रेंस की तब भी उन्होंने ये बात की कि मैं आपको आज ये बताता हूं कि मुझे इन्फॉर्मेशन कहां से मिलती हैं, और उनका ये कहना था कि मुझे इदारे के अंदर से इन्फॉर्मेशन मिल रही है। इसका मतलब ये है कि वहां पर कोई फ्रैक्शन ऐसा मौजूद है जो इमरान खान साहब को ना सिर्फ फीड कर रहा है बल्कि उनको वो जो है ना जिसे हम कहते हैं स्पूनिंग, वो भी उनकी की जा रही है और उनको गाइड किया जा रहा है कि आपने किस तरह जाना है। और वो जिसे हम कहते हैं ना सुपर पैट्रियट्स, वो शायद इस किस्म की कोई चीज़ वहाँ पर डेवलप हो चुकी है, क्योंकि और उनका ऑब्जेक्टिव भी इमरान खान साहब को यूज़ करते हुए पाकिस्तान के अंदर ये जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है इसको गिराना, और गिराने के बाद ये जो वफाकी पार्लिमानी सिस्टम है इसको डिमोलिश करके इसकी जगह पर प्रेसिडेंशियल रूल को लेके आना है। इसके अलावा और कुछ बात नहीं है, और इसके लिए ही ये जो तकर्री है इसको मुतनाज़ा बनाना उनका ऑब्जेक्टिव बन रहा है। और इसी सिलसिले में ये जो मिक्स्ड वाइब्स हैं ये एक फैलाई जा रही हैं, और उन मिक्स्ड वाइब की वजह से ही शहबाज शरीफ साहब को लंदन जाना पड़ा। लंदन जाके नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करनी पड़ी, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 4 मुलाकातें की, और आखिरी मुलाकात कल रात को बड़ी तवील मुलाकात हुई, और उस मुलाकात के अंदर तमाम चीज़ों को तय कर लिया गया है। मैं आपसे ये बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि कल होने वाली आखिरी मुलाकात के अंदर तमाम इम्पॉर्टेंट डिसीजंस ले लिए गए हैं, बशमूल नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के, बशमूल नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के ये तमाम इम्पॉर्टेंट डिसीजंस कल रात की मीटिंग के अंदर ले लिए गए हैं। अब ये जैसे ही ये अपॉइंटमेंट वाला मामला शुरू होगा, और ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद इस बात का इजहार भी किया है कि अगले 4 से 5 रोज़ के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर इस अमल का आगाज़ भी कर दिया जाएगा और इसको अंजाम तक भी पहुँचा दिया जाएगा। इसका मतलब ये है
کہ یہ جو سمری ہے یا یہ جو پرپوزلز آنی ہیں یہ تقریباً کوئی 17-18 نومبر کے ارد گرد آئیں گی، اور اس کے بعد محمد بن سلمان صاحب جو سعودی کراؤن پرنس ہیں وہ محل سے 21 یا 22 نومبر کو ان کا ٹینٹیٹو پلان ہے پاکستان آنے کا، 1 دن کا دورہ ہے، یہاں پر انہوں نے بے شمار منصوبوں کا جو ہے وہ افتتاح بھی کرنا ہے، اور پاکستان کے لیے کچھ جو ایکسٹرا پیکیجز ہیں، کچھ قرضوں کی ری شیڈولنگ وغیرہ وغیرہ، وہ اس کے اوپر بھی انہوں نے جو ہے وہ معاہدوں کے اوپر دستخط کرنے ہیں، اور اس مرحلے کے بعد یعنی 23 نومبر کے بعد 24-25 انہی 2-3 دن کے اندر اندر یہ تمام ڈیسیژنز ہو جائیں گے اور فیصلے کو باضابطہ طور پر اناؤنس بھی کر دیا جائے گا، اور یہ وہی ٹائم ہوگا 21 اور 22 نومبر کا جب عمران خان صاحب پنڈی پہنچ رہے ہوں گے۔ اب اگر آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کا اس وقت جو اعلانات ہو رہے ہیں وہ اسلام آباد کا وہ اس پر فوکس نہیں کر رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پنڈی میں استقبال کروں گا، پنڈی میں آ کے ہم وہاں پر احتجاج کریں گے، پنڈی کے اندر لاکھوں لوگوں کو جمع کروں گا، پنڈی کے اندر اپنی پاور شو کروں گا، اور ابھی جو انہوں نے ریسنٹلی جو ڈیمانسٹریشن کی ہے 4 دن کے لیے پنڈی کو چوک کرنے کی، وہ بھی انہوں نے یہی ایک تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ جناب یہاں پر دیکھیں میرا قلعہ کتنا مضبوط ہے، اور اس قلعے کی وجہ ہے ان کے پاس پنجاب حکومت۔ اسلام آباد میں داخلے کے بعد یہ پوزیشن عمران خان صاحب کی یکسر بدل جائے گی، لہٰذا جو ان کا پلان ہے وہ اپنے احتجاج کی طاقت کو پنڈی کے اندر ریکارڈ کرا کر پنڈی کے اندر یہ تاثر دینا ہے کہ جناب میرے نال گل کر لو، ہلے بھی تہاڈے کول چانس ہے۔ یہ ہے ایک پیغام جو عمران خان صاحب دینا چاہتے ہیں ان تمام لوگوں کی طرف سے جو عمران خان صاحب کے لیے اس وقت ہینڈلرز کا یا سپون فیڈنگ کا کام کر رہے ہیں، اور یہ جو چیز سامنے آ رہی ہے یہ اپنے اندر ہی بہت زیادہ الارمنگ سچویشن کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اور یہ جو نواز شریف صاحب نے جو ان کو پیغام دیا ہے کہ ڈٹ جاؤ اور جو فیصلے ہیں وہ بھرپور طاقت کے ساتھ کرو، بھرپور مضبوطی کے ساتھ کرو، کسی طرح کا کوئی جو ہے وہ دباؤ نہ لو، اس کے پیچھے بھی یہی ایک منطق موجود ہے کہ جناب اب ہم نے مزید پولیٹیکلی بلیک میل نہیں ہونا، چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں یا کچھ اور قوتیں ہوں، کسی بھی طریقے سے بلیک میلنگ نہیں ہوگی، اور یہ حتمی طور پر مسلم لیگ نون کی اب یہ سٹینڈنگ پوزیشن بن جائے گی، اور اسی پوزیشن کو آگے لے کر چلا جائے گا، اور اس کے ساتھ ہی نواز شریف صاحب کی وطن واپسی ان کے اس نئے نیریٹو کی بنیاد پر ان کی پولیٹیکل ایک نئی پولیٹیکل سٹرگل کی جو ہے وہ بنیاد بنے گی، اور اس کے ذریعے ہی یہ جو سارا نئی جو پولیٹیکل چیس بورڈ ہے وہ بچھایا جائے گا۔ دسمبر اس حوالے سے ذرا امپورٹنس اختیار کر جائے گا اگر حالات جوں کے توں رہتے ہیں تو۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔